मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के मेयर कराची मुर्तजा वहाब, हमारा साथ देंगे दानियाल अजीज जो नारोवाल से शिकस्त खोरदा हुए हैं, किन हालात में हुए हैं और अब इनकी जमात को क्या करना चाहिए क्या नहीं बात करते। मुर्तजा वहाब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, अहम तरीन मुशावरत हो रही है आपकी सियासी क़यादत की जरदारी हाउस में, फरमाई दीजिएगा कि हमारी खबरें यही है कि अक्सरियत ये नहीं चाहती कि पुरानी तनख्वाह पे एक बार फिर काम किया जाए और एक बार फिर मुस्लिम लीग नून के पास तमाम तरह अहम पोर्टफोलियोज हों, बशमूल फाइनेंस मिनिस्ट्री, बशमूल वजारत उज़्मा, और एक बार फिर मसला वही पड़े कि जो अभी 17 माह के अंदर बड़ी मुश्किल से बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कैंपेन में पीपीपी को अपने आप को अलहदा किया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मेरे लिए इस वक्त कोई बात करना कबल वक्त होगा, बिकॉज सीसी का इजलास अभी भी जारी है। जब तक कोई फैसला नहीं होता, बिकॉज मशावरत तो ऑनगोइंग प्रोसेस रहता है, सब अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू को कन्वे करते हैं क़यादत के सामने और क़यादत फिर टूवर्ड्स द एंड फैसला करती है कि आया ऑप्शन ए पे जाना है, बी पे जाना है, सी पर जाना है या फर्दर डिलिब्रेशंस की जरूरत है। तो मैं समझता हूँ आइंदा जो चंद रोज हैं वो बड़े अहम हैं। एब्सोल्युटली मुर्तजा, मगर जनरली आपका यानी उठना बैठना और बात तो सबसे हो रही है, यू मस्ट अंडरस्टैंड जनरली एक तासुर क्या है कि ऑपोजिशन में बैठना ही बेहतर है एज अपोज टू मेकिंग अ गवर्नमेंट एंड सिटिंग विद पीएमएलएन। देखिए महर, जो पिछले 16-17 माह के हमारा एक्सपीरियंस था उसमें बड़ी डिफिकल्टीज हमें फेस करना पड़ी। नेचुरली जब फाइनेंस मिनिस्टर आपके पास नहीं होता, पीएनडी मिनिस्टर आपके पास नहीं होता, रेलवे मिनिस्टर आपके पास नहीं है, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री आपके पास नहीं है, ये वो तमाम चीजें जिनका डायरेक्टली कंसर्न है एक आम आदमी से। वो आम आदमी जो है वो इंट्रिकसीज में नहीं जाता, वो टेक्निकलिटीज में नहीं जाता, वो कहता है भाईजान आप तो हुकूमत का हिस्सा हैं लेकिन आपने हमारी रिलीफ के लिए क्या काम किया। मैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट का हिस्सा था एंड आई कैन से दिस विद ग्रेट क्लैरिटी मेहर कि हमारे जो मुतालबात थे पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट पोर्टफोलियो के हवाले से प्रोजेक्ट हुकूमत में पीडीएम की में शहबाज शरीफ साहब की सही हमें वो प्रोजेक्ट्स नहीं मिले। गैस की शॉर्टेज है, पानी की शॉर्टेज है, हमें जो रिस्पांस हम एक्सपेक्ट करते थे हमें वो एक्सपेक्ट जो है वो रिस्पांस शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत से नहीं मिला। और आपने देखा कि बिलावल साहब जब अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे उन्होंने अपने कंसर्न्स को बड़ा वाज़ेह तौर पर पब्लिक के सामने कन्वे भी किया। तो ये खदशात हमें लाहक हैं, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे आपको फैसला वो करना है जो आवाम के मफाद में होगा, जो मुल्क के मफाद में होगा, जो ठीक बैठी है पर गौर कर रही है। ठीक है सर, मैं अभी आपसे ये भी पूछूंगी कि मियां साहब और शहबाज शरीफ साहब पीपल्स पार्टी किसको प्रेफर करती है पुश कम्स टू शव। दानियाल अजीज साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, आईनी बहरान होगा, हुकूमत में बैठना तो तकरीबन नागुज़ीर ही दिख रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, नोबडी हैज द नंबर्स टू मैच अदरवाइज। एक गैर फितरी इत्तेहाद हमेशा से रहा है, अब तो ये अनफॉर्चुनेटली दिख रहा है कि मजबूरी भी बनता चला गया है। मगर आपके नजदीक, आपके हल्के और इंतखाब पे आने से पहले क्या मुस्लिम लीग नून को हुकूमत बनानी भी चाहिए एट दिस पॉइंट इन टाइम वफाक में? जी, मैं सबसे पहले शुक्रिया आपने प्रोग्राम में लिया। मेरे ख्याल में मेरे दिल के करीब जो इस वक्त पाकिस्तान को मसाइल दरपेश है, कोई फर्क नहीं पड़ता किसकी हुकूमत बननी है। बात तो यह है कि करना क्या है। किसी के पास भी प्लान नहीं है। अगर ये लूले लंगड़े मंशूर आप देखें, इनमें तो पाकिस्तान के जो इस वक्त नाजुक हालात बने हुए हैं उनका तो जिक्र तक भी नहीं है। तो सवाल तो ये पैदा होता है कि अब करना क्या है। ये मुझे तो सबकी रेडियो खाली नजर आती हैं। पीपल्स पार्टी के पास तो फाइनेंस मिनिस्ट्री कोई नहीं है, पीटीआई के पास भी कोई नहीं। उन्होंने भी मांगे के 2 लिए थे, वही जो पीपल्स पार्टी वाले थे। और हमारे ये जो साहबदार साहब हैं, ये जो पीएमएलएन के हैं, इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है आईएमएफ के साथ वो तो कोई इतना खास नहीं है। तो मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान का प्लान किधर है। अच्छा, यानी कि प्लान होना चाहिए। बिल्कुल, आईएमएफ के साथ अभी मार्च में भी मुलाकात है, फिर अगली अग्रीमेंट भी सर बिल्कुल नोश्ता दीवार है। मगर मैं आपसे पहला सवाल ये चाह रही हूं कि इस सिचुएशन में क्या मुस्लिम लीग नून को वजारत उज़्मा लेनी चाहिए? आपके इसके ऊपर क्या राय है? मेरी यही राय है कि अगर इनके पास कोई प्लान है तो फिर जरूर करें, लेकिन वो पहले सारों के साथ डिस्कस करें। अब प्रॉब्लम यह है कि अगर आपने फिर से 82 की कैबिनेट बनानी है और ये रंगरलियां चलनी है, छांगे मांगे वाली सियासत चलनी है, तो फिर तो पाकिस्तान ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। अभी तो ये है कि जो हमें फर्म हैंड चाहिए, जिसके पास इकोनॉमिक एक्सपर्टीज हो, एक प्रॉपर प्लान हो, वो वेल चॉक्ड आउट हो,
اور اس میں سمجھ آئے لوگوں کو یہ کیسے ہونا ہے. جس طرح یہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسیز ابھی بھی کیا چانگا مانگا کی سیاست ہو رہی ہے؟ میرے خیال میں تو آپ کے سامنے ہے, جو لوگ دوسروں کے گیٹوں کے سامنے پہنچ بھی گئے ہیں. تو یہ اگر پروسیس چلتا رہا تو یہ سیاسی استحکام آنا ہے. دوسرا میں کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بات بڑی بیچی گئی تھی کہ جی سیاسی استحکام آئے گا تو معاشی استحکام آئے گا. بھئی سیاسی استحکام کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے جس میں سے خرگوش جیسے ٹوپی میں سے نکالتا ہے کوئی میجیشین کے وہ نکل آنا ہے معاشی استحکام. آپ کو معاشی استحکام کے لیے پلان چاہیے, وہ کدھر ہے؟ صرف پرائیویٹائزیشن سے تو نہیں کام چلنا. آپ نے ابھی حال ہی میں دیکھا کہ ایف بی آر کے ریفارم کے اوپر کیا غدر مچا ہے. تو اس میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے کسی کو. آپس میں سارے سروسز لڑ رہے ہیں اور ہمارے پاس کوئی آدمی نہیں ہے ان ساری جماعتوں میں جس نے پاکستان کا کوئی نیشنل ریفارم کیا ہو. اب جو نیشنل ریفارم ہوا تھا, پولیس ریفارم, جو لوکل گورنمنٹ ریفارم ہوا تھا, جو سول سروس ریفارم ہوا تھا, جو ٹیکسیشن سسٹم ریفارم کیا تھا جس میں پروونشل فائنانس کمیشن بنی تھی, اور یہ سارا کچھ وہ تو میرے ہاتھ کی بنی ہوئی. بہرحال سر ڈار صاحب کو ہم نے انٹرویو کیا, وہ کہتے ہیں تمام تر پلان موجود ہے, پہلے بھی آئی ایم ایف سے ڈیل کیا, اب بھی کروں گا. اور شہباز شریف صاحب نے تو یہ بھی کہا آن دا ڈے آف الیکشن کہ آئی ایم ایف کے پاس جانا ناگزیر ہے, اینڈ وی آر ریڈی فار دیٹ, بٹ جسٹ گیو می اے چانس ہیئر. مرتضیٰ, بڑی پریکیریس سچویشن ہے پیپلز پارٹی کے بغیر, اور آپ کی اپنی اس سے بھی زیادہ پریکیریس ہے. ڈیمڈ اف یو ڈو, ڈیمڈ اف یو ڈونٹ. ساتھ بیٹھتے ہیں تو تب بھی پولیٹیکل کیپٹل لوز ہوتا ہے, اور نہیں بیٹھتے تو تب حکومت کا مسئلہ پڑ جاتا ہے بنانے کا. بڑی ایک پریکیریس سچویشن ہے. مگر میاں صاحب نے جو 60 سیٹوں کے ساتھ وکٹری سپیچ دے دی, آپ کو لگتا ہے کہ یہ قبل از وقت تھا, اس سے گریز کرنا چاہیے تھا میاں صاحب کو, پی ایم ایل این کو؟ مہر, میرے خیال میں میاں صاحب 2013 کا سوچ رہے تھے. اگر آپ یاد کریں 2013 میں بھی میاں صاحب نے رات کو اسی طرح کی ایک وکٹری سپیچ دی تھی, جس کے بعد پھر بڑا ان کے ریزلٹس کو امپٹس ملا تھا. تو میں اس کے اوپر اتنا کامنٹ نہیں کرنا چاہوں گا, کیونکہ وقت نے ثابت کیا کہ پری میچور جب بھی آپ بات کرتے ہیں اس کا نقصان ہوتا ہے. میں دانیال صاحب کی بات سے اس حد تک تو اگری کرتا ہوں کہ جن مشکلات سے پان گزر رہا ہے, بنیادی ٹارگٹ ہمارا یہ ہونا چاہیے کیسے ان مشکلات کے بھور سے ہم پاکستان کو, پاکستان کی عوام کو نکال سکتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے اپنے منشور میں بالخصوص جو 10 پوائنٹ بلاول صاحب نے کنوے کیے ہیں پاکستان کی عوام کو, اس کے اندر ایک سولوشن موجود ہے. لیکن مہر, بدقسمتی کے ساتھ جو بھی سولوشن ہے اس کے لیے آپ کو بولڈ ڈیسیجن میکنگ کی ضرورت ہے. اور میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ پاکستان جن مشکلات سے گزر رہا ہے اس میں ان ایکشن ہمارا سب سے بڑا پرابلم ہو گیا ہے. سر مرتضیٰ, مجھے بتائیے, جب ول آف دا پیپل ہی آپ کے ساتھ نہ ہو, جب مینڈیٹ ہی پورا آپ کو نہ دیا گیا ہو, تو کون سی مورل اتھارٹی ہوگی؟ ایسی حکومت کتنی دیر چل پائے گی, کتنی دیر بعد سسٹین کر پائے گی؟ دا ول آف دا پیپل از ویری اپیرنٹ. دا پیپل آف پاکستان ہیو اسپوکن سر, اینڈ اٹ مائٹ بی آپ سب کے لیے علیحدہ علیحدہ آپ کو حمایت ملی ہے, مگر اکٹھے تو ایک ہی گروہ کو ملی ہے, اور وہ آپ نہیں ہیں, آپ میں سے کوئی نہیں ہے وہ. مہر, یہ جو لیجسلیٹو سسٹم ہے ہمارا نا, یہ جو پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے, اس کے اندر یہ 2 پارٹی سسٹم نہیں ہے. وی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ امریکہ کہ ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز ہی ہیں. ہم یہ جو برطانیہ کا سسٹم ہے, انڈیا کا سسٹم ہے, پاکستان ہے, ملٹی پارٹی سسٹم ہے پاکستان کے اندر, جہاں پہ آپ اگر پچھلے 20 سال کی سیاسی تاریخ اٹھائیں تو کسی ایک سیاسی جماعت کو ایبسلیوٹ کنٹرول نہیں ملا. واحد ایک ٹائم جب کنٹرول آیا تھا وہ 2013 میں میاں صاحب کو مل گیا تھا. 2002 میں اور سر 97 میں آپ کا ووٹر باہر نہیں نکلا تھا, 2024 میں نون لیگ کا ووٹر باہر نہیں نکلا. سو ٹو سے یو ڈن ویل, بٹ وہی دیکھ رہے ہیں نا, ووٹر نکلا ہے تو صرف تحریک انصاف کا باہر نکلا ہے, بٹ آپ کہتے ہیں حکمرانی ہم کریں گے مل کے. دیکھیں میں بات یہ ہے کہ میجورٹی آپ کو اسٹیبلش کرنی ہے نا. میجورٹی کوئی ایک سیاسی جماعت اسٹیبلش کرے یا ملٹی سیاسی جماعتیں اسٹیبلش کریں, یہ تو ڈیموکریسی وہ اپنے تئیں بھی حکومت نہیں بنا سکتے. مرتضیٰ, یہ بات آپ کی صحیح ہے. ہیئر می آؤٹ. دیکھیں ضرورت اس بات کی حکومت کوئی بھی بنائے, امپورٹنٹ فیصلے جو کرنے کی ضرورت ہے نا, وہ امپورٹنٹ فیصلے اس ملک میں پچھلے 15 سال سے بدقسمتی کے ساتھ نہیں ہو پا رہے.